वेलकम बैक। आपको बताएं, वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी का एलामिया जारी। शरका ने बलूचिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ जामे फौजी ऑपरेशन की मंजूरी दे दी। एलामी के मुताबिक मजीद ब्रिगेड, BLA, BLF और BRAS के खिलाफ ऑपरेशन किया जाएगा। ये दहशतगर्द तंजीमें मासूम शहरियों और गैर मुल्कियों को निशाना बना रही हैं। आर्मी चीफ ने अमन व इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए हुकूमत को भरपूर हिमायत की यकीन दहानी करवाई। सूबाई एपेक्स कमेटियों के तहत ज़िलाई कोऑर्डिनेशन कमेटियों के क़याम का फैसला भी किया गया। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी का इजलास, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अल यमीन गंडापुर की भी शिरकत। बलूचिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ जामे ऑपरेशन का फैसला, कलदम मजीद ब्रिगेड, BLA, BLF और BRAS को निशाना बनाया जाएगा। बलोचिस्तान में होगा दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन। मजीद ब्रिगेड, BLA, BLF और BRAS कोई नहीं बचेगा। एपेक्स कमेटी ने बलोचिस्तान ऑपरेशन की मंजूरी दे दी। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी इजलास में पाकिस्तान में इंसदादे दहशतगर्दी मुहिम को दोबारा फाल करने का फैसला कर लिया गया। इजलास में नेक्टा को दोबारा फाल करने, कौमी और सूबाई इंटेलिजेंस फ्यूजन और खतरात की तशखीस के मराकज के कयाम पर इत्तफाक किया गया। इजलास में सूबाई एपेक्स कमेटियों की ज़ेर निगरानी ज़िली राबता कमेटियों के कयाम का भी फैसला किया गया। एलामिया के मुताबिक दहशतगर्द तंजीमें दुश्मन कुव्वतों की ईमा पर मुल्क की इक़्तिसादी तरक्की को नाकाम बनाने के लिए शहरियों और गैर मुल्कियों के निशाना बना रही हैं। इजलास में पाकिस्तान की काउंटर टेररिज्म मुहिम की तजदीद, गुमराहकुन मालूमात के फैलाव से निमटने के मुतल्लिका इदारों के हिकमत अमली पर ब्रीफिंग दी गई। कमेटी ने चैलेंजेस से निमटने के लिए कौमी इत्तेफाक राय, मुत्तहिद सियासी आवाज और कौमी बयानी की जरूरत पर जोर दिया। इजलास में आला अस्करी और सिविल क़यादत, विफाकी वुज़रा, सूबाई वुज़रे आला, इंटेलिजेंस इदारों के सरबराहान, वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर और वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान ने शिरकत की। ठंडे दिल से सोचना और फैसला करना है, धरने और लॉन्ग मार्च करें या तरक्की के लिए काम। वज़ीर-ए-आज़म का नेशनल एपेक्स कमेटी से खिताब, कहा बलूचिस्तान में हालात बदतरीन हैं। अगर दहशतगर्दी पर काबू ना पाया गया तो तरक्की और खुशहाली के ख्वाब अधूरे रह जाएंगे। नेशनल एक्शन प्लान पर खुलकर बात करनी चाहिए ताकि ठोस इक़दामात हो सकें। वज़ीर-ए-आज़म ने मुल्क में अशराफिया को मुखातिब करते हुए कहा कि गरीब आवाम ने हमेशा कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन अब वक्त है अशराफिया कौम के लिए कुछ करे। IMF के प्रोग्राम के लिए सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और चीन ने मदद की। मईशत की बेहतरी में किरदार पर तमाम इदारों के मशकूर हैं। माशी बेहतरी के लिए आर्मी चीफ ने बेहतरीन काम किया। दिल की गहराइयों से मैं आपका शुक्रिया अदा कर सकूं। IMF के प्रोग्राम के लिए हमें सऊदी अरेबिया, हमें UAE और चाइना की उनकी हमें मदद लेनी पड़ी। KP में, बलूचिस्तान में आज हर रोज़ कोई दिन नहीं गुजरता जहाँ पर दहशतगर्दी का वाक़या नहीं होता। दहशतगर्दी के खात्मे के साथ मशरूत है, उसके बगैर कुछ नहीं आगे होगा। हर मौके के ऊपर यहाँ पर कोई ना कोई धरना होता था। मैं समझता हूँ कि ये किस हद तक हम अपने ज़रा आराम से बैठें कि क्या ये पाकिस्तान के मफाद में है। हमें बैठ कर ठंडे दिल के साथ इन मामलों को सोचना है। अगर वाकई पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली आप सबको अजीज़ है, जो कि है आपको, फिर फैसला करना है कि हम धरने दे लें, लॉन्ग मार्चेस कर लें या फिर तरक्की और खुशहाली के मीनार खड़े करें। इट्स ऑल अप टू अस। चॉइस इज आवर्स, टाइम एंड टाइट, वेट फॉर नन। जो कोई सिक्योरिटी में रुकावट बनेगा इसे नताइज भुगतना होंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का एपेक्स कमेटी से खिताब, कहा दहशतगर्दी की जंग में हर पाकिस्तानी सिपाही है, कोई यूनिफॉर्म में और कोई यूनिफॉर्म के बगैर। हम सब ने मिलकर दहशतगर्दी के नासूर से लड़ना है। आइन हम पर पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी आयद करता है। पाक आर्मी और कानून नाफिज करने वाले इदारे गवर्नेंस में मौजूद खामियों को रोजाना की बुनियाद पर अपने शहीदों की कुर्बानी देकर पूरा कर रहे हैं।
एपेक्स कमेटी में अलियमीन गंडापुर की बातचीत खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी से मुताल्लिक रही। अलियमीन ने बानी पीटीआई से मुताल्लिक कहा वो बगैर किसी जुर्म के कैद हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के मुताबिक अलियमीन ने 99% बातें सूबे में दहशतगर्दी से मुताल्लिक की। उन्होंने कहा कि हमें एहतजाज नहीं करने दिया जा रहा, हमारी पार्टी को जलसे की इजाज़त नहीं दी जा रही। वज़ीर दिफा ने कहा दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत हमारे साथ है। बानी पीटीआई ने सारी उम्र स्टैब्लिशमेंट की सियासत की है। बेसिकली अपने सूबे में जो है मेन उनकी जो बातचीत है अपने सूबे में दहशतगर्दी के मुतलका हमारी पार्टी के जो है उसको इजाज़त नहीं दी जा रही, जलसे की इजाज़त और प्रोटेस्ट की इजाज़त नहीं दी जा रही। फिर उन्होंने इमरान खान साहब के मुतल्लिक़ कि जी मेरा लीडर जो है वो 1.25 साल से कैद है और उस पे उन्होंने कहा जी कि उसका तो कोई गुनाह नहीं है, कोई उसका जुर्म नहीं है, उसको कैद रखा हुआ। ये 2-3 बातें उन्होंने की, लेकिन 99% बातें जो हैं उन्होंने अपने सूबे में टेररिज्म के दिए। ये मेरा ख्याल है उन्होंने ये दोनों बातें जो हैं सिर्फ तबरकन की हैं। इमरान खान ने अगर करना है तो उसको मेरा ख्याल है 9 मई वाला पुल क्रॉस करना पड़ेगा। अमरीका का पाकिस्तान में दहशतगर्दी वाक़यात, पुलिस एहलकारों के अगवा पर तशद्दुद और तशवीश का इजहार सामने आ गया। तर्जुमान अमरीकी महकमे खारजा मैथ्यू मिलर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। एक सवाल के जवाब में मैथ्यू मिलर ने कहा पाकिस्तानी आवाम के खिलाफ दहशतगर्दों के खौफनाक हमले जारी हैं। पाकिस्तान में होने वाले दहशतगर्द हमलों की मजम्मत करते हैं। पाकिस्तानी आवाम ने दहशतगर्दी के हाथों बहुत नुकसानात उठाए हैं। हमारे दिल कोयटा में 9 नवंबर धमाके के मुतासरीन के साथ हैं। दहशतगर्दी रोकने से मुतालिक हुकूमती रहनुमाओं से बातचीत के लिए अमरीका पुरअज़्म है। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के साथ शराकतदारी जारी। वेलकम बैक। आपको बताएं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अलियमीन गंडापुर की बानी पीटीआई से अडियाला जेल रावलपिंडी में अहम मुलाकात। तकरीबन 1.5 घंटे तक कॉन्फ्रेंस रूम में ये मुलाकात जारी रही और मुलाकात में 24 नवंबर के एहतजाज और एपेक्स कमेटी इजलास के बारे में बातचीत की गई। अलियमीन गंडापुर 11 बजे अडियाला जेल पहुंचे। मुलाकात में मुल्की सियासी पार्टी मामलात और सूबे के इंतजामी उमूर और ज़ेर समात मुकदमात पर भी गुफ्तगू की गई। बानी पीटीआई से मुलाकात के बाद अलियमीन गंडापुर बगैर मीडिया से गुफ्तगू किए वापस रवाना हो गए। बानी पीटीआई ने अलियमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर को मुज़ाकरात की इजाज़त दे दी। सियासी जमातें हमेशा दरवाजे खुली रखती हैं। बानी पीटीआई की बहन अलीमा खान के अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि अलियमीन गंडापुर बैरिस्टर गौहर बानी पीटीआई के पास आए थे। अलियमीन और बैरिस्टर गौहर ने 24 नवंबर की तैयारियों पर ब्रीफ किया। बानी पीटीआई से बैरिस्टर गौहर और अलियमीन गंडापुर ने मुज़ाकरात के लिए इजाज़त मांगी। उन्होंने कहा कानून की हुक्मरानी, अदलिया, वोट चोरी, असीरान की रिहाई होनी चाहिए। इमरान खान ने यह भी बताया कि आज अलियमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर उनके पास आए थे। उन्होंने पहले उनको ब्रीफ किया 24 नवंबर की इसी वोट को वापस लेने के लिए आप निकल रहे हैं क्योंकि ये आपका वोट चोरी कर लिया गया था। उन्होंने ये भी कहा कि बैरिस्टर गौहर अलियमीन गंडापुर ने उनसे इजाज़त मांगी है। उन्होंने इजाज़त मांगी है कि आप हमें इजाज़त दें कि हम मुज़ाकरात की शुरुआत करें। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा है पीटीआई 24 नवंबर की कॉल वापस ले तो अच्छा है, वरना हुकूमत आईन और कानून के तहत आवाम के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपना फ़र्ज़ अदा करेगी। अपने बयान में सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना था कि पीटीआई के 4 मुतालिबात ख़याली गुब्बारे हैं, इन पर हुकूमत किसी तरह के कोई मुज़ाकरात नहीं कर रही, ना पीटीआई को इस सिलसिले में कोई रियायत दी जा सकती है। पीटीआई 24 नवंबर को एहतजाज का ऐलान करके बंद गली में आ चुकी है, वो इससे निकलने के लिए किसी बहाने की तलाश में है। बानी पीटीआई ने अपनी हुकूमत के दौरान गद्दारी, एफेड्रेन और हेरोइन जैसे झूठे और मज़ाक़ खेज़ मुकदमात बनाकर ओपोजिशन को जेलों में डाला। बानी पीटीआई और इनके तमाम साथियों पर ठोस मुकदमात हैं। तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद में मुमकिना एहतजाज के पेश नज़र जुड़वां शहरों में इंतजामिया मुतहरिक हो गई। पीटीआई के एहतजाज को रोकने के लिए इक़दामात तेज़ कर दिए। पीटीआई के 24 नवंबर के मुमकिना एहतजाज के पेश नज़र इस्लामाबाद में कंटेनर्स पहुँचाने का अमल शुरू हो गया। ज़िला इंतजामिया और पुलिस की मुआवनत से कंटेनर्स लाए जा रहे हैं। इस्लामाबाद पुलिस की छुट्टियाँ भी मनसूख कर दी गई हैं। ज़राए के मुताबिक छुट्टी पर गए जवानों को भी वापस बुला लिया गया है। ये फैसला आला सतह इजलास में हुआ है। दूसरी जानिब एहतजाज
احتجاج کے پیش نظر راولپنڈی پولیس نے بھی کارکنوں کی پکڑ دھکڑ شروع کر دی ہے۔ راولپنڈی پولیس کی جانب سے پی ٹی آئی کارکنان کے گھروں کے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ گرفتار ہونے والوں میں پی ٹی آئی رہنما زیاد خلیق کیانی بھی شامل ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے کہا خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال خراب ہے۔ الیمین گنڈاپور وسائل کو ریاست کے خلاف استعمال کر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں پولیس والے اغوا ہو رہے ہیں۔ ایک غیر سیاسی خاتون کی آڈیو آئی ہے۔ آج غیر سیاسی خاتون ہر بندے کو ہدایات دے رہی ہے کہ کتنے بندے لانے ہیں۔ سیاسی تقریر کرنا، پلاننگ کرنا سیاست میں حصہ لینا ہی ہوتا ہے۔ پی ٹی آئی کے اجلاس میں الجہاد کے نعرے لگائے گئے۔ اگر لوگ خود نکل رہے ہیں تو ویڈیو بنانے کی ضرورت کیوں ہے؟ پی ٹی آئی پاکستان میں فتنہ فساد پیدا کرنا چاہتی ہے۔ پاکستان کے اندر ایک عدد صوبہ ہے جس کا نام ہے خیبر پختونخوا، جو اس وقت مالی مشکلات کے ساتھ ساتھ بہت ساری سیکیورٹی معاملات کے اندر بھی جو ہے وہ مسائل کا شکار ہے۔ کے پی کے 7 اہلکار جو ہیں ان کو اسلحہ سمیت اغوا کر لیا گیا تھا۔ غیر سیاسی خاتون جلسوں کی جلوسوں کی پلاننگ کرتی ہے کہ ریموٹ کنٹرول کے ذریعے وہ جو ہے وہ ایک وزیر اعظم پاکستان کو، اسلامی جمہوریہ پاکستان کے وزیر اعظم کو ریموٹ کنٹرول کے اوپر چلا رہی تھی۔ سیاست میں حصہ لینا کسے کہتے ہیں؟ سیاسی تقریر کرنا سیاست میں حصہ لینا ہے نا، سیاسی پلاننگ کرنا سیاست میں حصہ لینا ہے نا۔ اگر لوگ خود نکل رہے ہیں تو پھر ویڈیو بنانے کی ضرورت نہیں۔ اس دفعہ نیا یہ ہوگا کہ وہ جو سیاسی کزن کی سکھائی ہوئی آپ کی ایک روایت ہے کہ آپ کو لاشیں اکٹھی کرنی، اور ہمیشہ انہوں نے لاشیں اکٹھی کرنے کا پروگرام بنایا۔ سینیٹر فیصل وافدہ نے کہا ہے کہ 24 نومبر کو کوئی رہائی نہیں ہو رہی کیونکہ بانی پی ٹی آئی کو بچانے کے لیے کوئی مخلص لوگ نہیں۔ اگر احتجاج کی تاریخ تبدیل ہو گئی تو حیرت نہیں ہوگی۔ کوئی ایم پی اے 50 لوگ بھی نہیں لا سکے گا۔ بانی پی ٹی آئی غریبوں کے بچوں کو مروانے کے لیے ڈرامہ کر رہے ہیں۔ احتجاج کرنا ہے تو اپنے بچوں کو لے کر آئیں۔ احتجاج میں 50,000 آئیں یا 5 سے 50 لاکھ لوگ، کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ 25 نومبر کو بانی پی ٹی آئی پر فرد جرم عائد ہونی ہے، اس لیے 24 کے احتجاج کی کال دی گئی ہے۔ سارا ڈرامہ 24 کو پانی کا بلبلہ جو بننے جا رہا ہے، کچھ بھی نہیں ہونا۔ اندر خانے ابھی بات ہو رہی ہے، لیٹے ہوئے گنڈاپور کس کا پیغام لے کے گیا ہے؟ یہ اگر آپ کا اثر رسوخ ہے کہ غریب بچوں کے گلے کٹ رہے ہیں فلسطین کے اندر، تو آپ کو وہاں کوئی ہیومن رائٹس وائلیشن نظر نہیں آتی۔ پریزیڈنٹ الیکٹ جو ہونے جا رہے ہیں اس کو آپ بچا نہیں سک رہے، اس پہ گولیاں چل رہی ہیں۔ میں نے آپ کو افغانستان کا بتایا، میں نے آپ کو صدام کا بتایا، میں نے آپ کو فلسطین کا بتایا، میں نے آپ کو کشمیر کا بتایا، میں نے آپ کو ابھی کوئٹہ میں جو بلاسٹ ہوا اس کا بتایا۔ کوئی کانگریس نظر نہیں آ رہی، کوئی یو ایس نظر نہیں آ رہی، کوئی فریڈم آف اسپیچ نظر نہیں آ رہی، کوئی ہیومن رائٹس وائلیشن کے اوپر بات نہیں ہو رہی۔ آپ سجیشن ضرور دیں، ہم ایک دوسرے کو دے سکتے ہیں۔ یہ غلامی کا اور مداخلت والی چیز ایکسیپٹیبل۔ پی ٹی آئی کے سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم نے پشاور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا الیمین گنڈاپور کسی سے مذاکرات کے لیے نہیں گئے، مذاکرات کے خلاف نہیں ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے بھی یہی موقف اپنایا۔ انہوں نے کہا 24 نومبر کے احتجاج کے حوالے سے حکومت سخت اقدامات کر رہی ہے۔ حکومت کی کوئی دھمکی کسی آئینی حق کو نہیں روک سکتی۔ 2 مہینوں کے لیے دفعہ 144 نافذ کرنا حکومت کے ڈر کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ حکومت بچوں کو دھمکیاں دے رہی ہے کہ پاسپورٹ بلاک کریں گے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں دوریاں بڑھنے لگیں۔ پی پی رہنما ندیم افضل چند کہتے ہیں خواہش ہے نون لیگ سے اتحاد نہ ہی چلے، قیادت سے کہیں گے نون لیگ سے جان چھڑوائیں۔ پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پنجاب میں پی ٹی آئی کے ساتھ ہمارے لوگوں کو بھی پکڑا جا رہا ہے۔ کہ جی اللہ خیر کرے گا، مجھے ہماری تو خواہش ہے کہ یہ نہ ہی چلے، کیونکہ اس لیے میں سچی بتاؤں ہماری تو جب قیادت سے میٹنگ ہوگی اب تو اپنے بھرپور اپنے تحفظات رکھیں گے، تو ہم تو اپنی قیادت سے ضرور کہیں گے کہ خدا را ان سے جان چھڑوائیں۔ کسانوں کے اوپر جس طرح یہ پکڑ دکڑ کر رہے ہیں، ہمارے ورکروں کو بھی پکڑ رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں میرے مختار گوندل میں رجوال سے کل 6 میرے حلقے کے ورکروں پہ انہوں نے ریڈ کیا ہے۔ میں نے کہا بھائی یہ تو پیپلز پارٹی کے ورکر ہیں، ان کو وہ لسٹیں بنائی ہوئی ہیں، ابھی لسٹیں اسپیشل برانچ نے اور ان لوگوں نے بنائی ہوئی ہیں کہ جی پی ٹی آئی کے کسی جو کوئی پتہ نہیں کس پارٹی سے ہے کون۔ دیکھیں پیپلز پارٹی کو ہمیں پنجاب میں تو جی ٹائٹ کیا جا رہا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کا شوگر ملز، شوگر ڈیلرز کے حوالے سے بڑا فیصلہ۔
FBR, FIA اور IB کو چینی کی فروخت پر ٹیکس چوری، غیر دستاویزی سیلز اور قیمتوں میں اضافے کی روک تھام کے لیے مشترکہ کارروائی کی ہدایات جاری کر دی گئیں۔ وزیراعظم شہباز شریف کی جانب سے شوگر ملز اور شوگر ڈیلرز سے متعلق کیے گئے بڑے فیصلے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے، جس کے مطابق شوگر کرشنگ سیزن شروع ہو رہا ہے۔ شوگر ملز اور ڈیلرز سے GST کی 100% وصولی یقینی بنائی جائے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ٹیکس چوری اور ذخیرہ اندوزی میں ملوث شوگر ملز مالکان کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ نوٹیفیکیشن میں ہدایت کی گئی ہے کہ شوگر ملز میں کیمرے نصب کیے جائیں تاکہ چینی کی ذخیرہ اندوزی نہ ہو سکے اور قیمتوں میں توازن رہے، جبکہ کیمروں کے ذریعے شوگر ملز کی پیداواری عمل اور ذخیرہ اندوزی پر نظر رکھی جائے گی۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس۔ موسم سرما کے لیے بجلی کے خصوصی پیکج کی منظوری دے دی گئی ہے۔ سردیوں کے لیے خصوصی پیکج 3 ماہ کے لیے ہوگا۔ پیکج کے تحت 200 یونٹ سے زائد استعمال پر 26 روپے 7 پیسے فی یونٹ ریلیف ملے گا کہ الیکٹرک سمیت بجلی کی تمام تقسیم کار کمپنیز کے صارفین کو پیکج ملے گا۔ وزارت خزانہ کے اعلامیے کے مطابق اقتصادی رابطہ کمیٹی نے NDMA کے لیے 3 ارب 10 کروڑ روپے کی گرانٹ بھی منظور کر لی۔ وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کی آذربائیجان میں معاشی امور کے وزیر مائیکل سے ملاقات ہوئی ہے۔ آذربائیجان اور پاکستان کے درمیان مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری، B2B اور G2G سرگرمیوں پر اتفاق کر لیا گیا ہے۔ وفاقی وزیر سرمایہ کاری عبدالعلیم خان کی باکو میں وزیر اکنامی مائیکل سے ملاقات ہوئی ہے۔ باہمی تجارت اور دو طرفہ تعلقات اور تعاون میں اضافے پر بات چیت کی گئی ہے۔ وفاقی وزیر عبدالعلیم خان نے وزیر اکانومی مائیکل کو PIA، زرعی ترقیاتی بینک، ڈسکوز، یوٹیلیٹی سٹورز اور دیگر منصوبوں کی پرائیویٹائزیشن میں شامل ہونے کی پیشکش کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تجارت کے حجم میں اضافے کے لیے ٹھوس اور قابل عمل اقدامات کرنے ہوں گے۔ آذربائیجان کے وزیر اکانومی مائیکل نے کہا کہ پاکستان سے باکو کی ڈائریکٹ فلائٹ سے ہمارے ٹورزم میں اضافہ ہوا ہے۔ قومی اسمبلی قائمہ کمیٹی برائے بین الصوبائی رابطہ نے پاکستان کرکٹ بورڈ کا جواب نہ ملنے پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین اور وزیر داخلہ محسن نقوی کو نوٹس جاری کر دیا۔ قائمہ کمیٹی نے PCB کو کابینہ ڈویژن کے ماتحت کرنے کا فیصلہ مسترد کرتے ہوئے وزیراعظم کو خط لکھنے کا بھی فیصلہ کر لیا۔ قومی اسمبلی قائمہ کمیٹی برائے بین الصوبائی رابطہ کا اجلاس چیئرمین ثناء اللہ خان مستی خیل کی زیر صدارت پاکستان سپورٹس بورڈ میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں پاکستان سپورٹس بورڈ کی جانب سے تاخیر سے فراہم کردہ دستاویزات پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ PCB کا جواب نہ ملنے پر قائمہ کمیٹی نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے چیئرمین PCB محسن نقوی کو نوٹس جاری کر دیا۔ چیئرمین PCB آئندہ اجلاس میں ذاتی حیثیت میں طلب کر لیے گئے ہیں۔ چیئرمین کمیٹی کی کہا ہے کہ PCB کوئی مقدس گائے نہیں ہے۔ کیا PCB کے عہدیداران کوئی آسمانی مخلوق ہیں؟ وزیر داخلہ ہوگا تو اپنی جگہ ہوگا۔ قائمہ کمیٹی سب سے بڑا فورم ہے، یہاں جواب دہی کے لیے آنا چاہیے۔ قائمہ کمیٹی نے PCB کو کابینہ ڈویژن کے ماتحت کرنے کا فیصلہ مسترد کر دیا۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کی چوتھی سماعت آرمی چیف کی مدت ملازمت اور ججز کی پارلیمنٹ سے خطاب کے خلاف درخواستیں سماعت 4 درخواستیں خارج کر دی گئی ہیں۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے وکیل کی سرزنش کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں 60,000 زیر التوا کیسز بار بار یاد کرائے جاتے ہیں۔ ایسے مقدمات کے باعث زیر التوا کیسز کی تعداد 60,000 ہو چکی ہے۔ سوئی سدرن گیس اور ہاؤسنگ سوسائٹی سمیت جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کے آئینی بینچ کو بھیجے گئے 2 مقدمات ریگولر بینچ کو واپس بھیج دیے گئے ہیں۔ تفصیلات جانیں گے بشارت راجہ کی اس رپورٹ میں۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 7 رکنی آئینی بینچ نے مختلف درخواستوں پر سماعت کی۔ آرمی چیف کی مدت ملازمت سے متعلق محمود اختر نقوی کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ آئینی بینچ نے عدم پیروی پر درخواست خارج کر دی۔ آئینی بینچ نے اعلیٰ عدلیہ کے ججز کی پارلیمنٹ میں تقرریوں کے خلاف محمود اختر نقوی کی دوسری درخواست بھی خارج کی۔ درخواستوں پر رجسٹرار آفس کے اعتراضات برقرار رکھے۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے ایک وقوع پر 2 FIR کے اندراج کے کیس میں درخواست کو ناقابل سماعت قرار دیتے ہوئے خارج کر دی۔ دوران سماعت جسٹس جمال مندوخیل نے کہا سپریم کورٹ میں ایسے کیسز کے باعث زیر التوا کیسز تعداد 60,000 ہو چکی ہے۔ ہمیں 60,000 زیر التوا کیسز بار بار یاد کروائے جاتے ہیں۔ آئینی بینچ نے گھی ملز پر ٹیکس سے متعلق کیس میں وفاق سمیت تمام صوبوں کو نوٹس جاری کر دیا۔ دوران سماعت جسٹس جمال مندوخیل نے خود کو بینچ سے الگ کر لیا۔ وکیل طرف کارگزار نے کہا اس کیس میں فل بینچ کا فیصلہ ہے۔
जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा 26वीं आईनी तरमीम के बाद अब फुल कोर्ट नहीं रहा। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा 7 रुकनी आईनी बेंच को ही अब फुल कोर्ट समझा जाए। जस्टिस अली मजहर ने जेर ज़मीन पानी पर टैक्स के नफाज से मुतल्लिक अज़खुद नोटिस केस की समाअत के दौरान कहा तमाम सूबे कानून साजी कर लें, जब कानून नहीं बनाया जाएगा तो मुकदमात 20 साल तक ही चलते रहेंगे। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि अपना काम नहीं किया जाता फिर कहते हैं अदालतें काम नहीं करती। जस्टिस आयशा मलिक ने निजी चैनल के खिलाफ तनख्वाहों की अदम अदायगियों से मुतल्लिक अज़खुद नोटिस केस पर समाअत करने से माजरत कर ली। सुई सदरन गैस और हाउसिंग सोसाइटी से मुतल्लिक केसेस वापस रेगुलर बेंचेस को भिजवा दिए गए। जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में 3 रुकनी बेंच के आईनी बेंच को भेजे गए 2 मुकदमात भी रेगुलर बेंच को वापस भेज दिए गए। रावलपिंडी अडियाला जेल में बानी पिचाई और बुरशा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समाअत। मुल्जिमान की जानिब से आज भी 342 के तहत जारी सवाल नामों के जवाब दाखिल ना करवाए जा सके। अदालत ने समाअत कल 20 नवंबर तक मुलतवी करते हुए मुल्जिमान से सवाल नामों पर जवाब तलब कर लिया। रेफरेंस की समाअत एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने की। समाअत के दौरान बानी पिचाई को अडियाला जेल से अदालत में पेश किया गया, ताहम बुशरा बीबी अदालत पेश ना हुई। बुशरा बीबी ने तिब्बी बुनियादों पर हाजिरी से 1 रोज़ा इस्तिस्ना की दरखास्त दायर की, जो अदालत ने मंजूर कर ली। वकला सफाई की जानिब से 16 गवाहान की लिस्ट पेश कर दी गई और इस्तदा की गई कि इन 16 गवाहान को अदालती गवाह के तौर पर तलब किया जाए। नैब वकला ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ज़ाब्ता फौजदारी के मुताबिक गवाहान की शहादत मुकम्मल होने पर मुल्जिमान सवालात के जवाब देते हैं। कानून के मुताबिक मुल्जिमान से 342 के सवाल नामों पर जवाब तलब किए जाएं। इस वक्त 16 गवाहान को तलब करने का मकसद सिर्फ केस को तूल देना है। अदालत ने वकलाए सफाई की गवाहान तलब करने की दरखास्त को मुनासिब वक्त पर समाअत के लिए रख लिया। स्टूडियो से इतना ही। देखते रहिए एबीएन है कौम की सोच।